बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, हमारे चैनल में खुश आमदीद। इस्लामिक वाक़यात व बयानात, कहानियों और मौजज़ात के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जो कि बिल्कुल फ्री है। आज का हमारा मौज़ा हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम का है। किसी शहर में एक लकड़हारा नहायत मुफलिस और नादार रहता था। वो मुसीबत ज़दा हर रोज़ जंगल से लकड़ियाँ काट कर लाता और फ़रोख्त करके बामुश्किल अपना और अपने बच्चों का पेट पालता था। अफलास से तंग आकर एक रोज़ उसने अपनी बीवी से कहा कि बराए रोज़गार बाहर जाता हूँ, अजब नहीं कि परवरदिगार रहम फरमाए और हमारी मुसीबत दूर हो। ये कहकर लकड़हारा मुआश की तलाश में दूसरे शहर में गया, लेकिन बदकिस्मती से वहाँ भी उसकी तकदीर ने साथ न दिया। हर वक्त दिल में सोचता कि कुछ पैसे हो जाएं तो मैं अपने शहर जाऊं और बाल बच्चों की खबर लूं, लेकिन कुछ ना हो सका। इसी फिक्र परेशानी में 12 साल बीत गए और इस अरसे में ना तो उसने बाल बच्चों को कुछ भेजा और ना ही उनकी खबर ली। लकड़हारे की बीवी अपने खामन के चले जाने के बाद कुछ दिनों तक इसी फिक्र में रही कि मेरा खामन खर्चा भेजेगा, लेकिन जब उसने अरसा तक खबर ना ली और उस बेचारी पर फाके गुजरने लगे तो लाचार होकर उसने वजीर के महल में जारूब कशी की नौकरी कर ली और अपना और अपने बच्चों का पेट पालने लगी। एक रोज़ लकड़हारी ने ख्वाब में देखा कि मैं वजीर के महल में झाड़ू दे रही हूँ कि यकायक मौला आका दो जहाँ जनाब इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम असहाब सहने खाना वजीर में तशरीफ़ लाए हैं। आपने असहाब की तरफ मुतवज्जा होकर फरमाया कि आज क्या तारीख है और कौन सा महीना है। सहाबा ने अर्ज़ किया, या मौला आज शबे 22 रजबुल मरजब है। तब हज़रत ने अपनी ज़ुबान से मौज़ा बयान इरशाद फरमाया कि कोई शख्स कैसी ही मुश्किल में मुब्तला हो या किसी ऐसी ही सख्त हाजत ने परेशान कर रखा हो, उसे चाहिए कि वो सवा सेर मैदा की पूरियाँ पकाकर हमारे नाम की नज़र 22 रजबुल मरजब की बावक़्त नमाज सुबह दिलवा कर हक़्क़े सुब्हाना ताला की दरगाह में हमारे वास्ते से अपनी हाजत तलब करें। इंशाअल्लाह हाजत पूरी होगी। जिस वक़्त ख्वाब में लकड़हारी ने हज़रत का ये कलाम सुना, उसी वक़्त बस सदके दिल से नज़र करने की नीयत की और 22 रजबुल मरजब को बवक्ते सुबह नमाज से फारिग होकर नज़र को मुआफ़िक हुक्म जनाब इमाम अलैहिस्सलाम पूरा किया। अब ज़रा लकड़हारी के शौहर का हाल सुनिए। यहाँ तो 22 रजबुल मरजब बवक्ते सुबह ये लकड़हारी नज़र इमाम अलैहिस्सलाम दिला रही थी और वहाँ लकड़हारा दरख्त पर चढ़ा हुआ था, लकड़ियाँ काट रहा था तो उसके हाथ से कुल्हाड़ी छूटकर ज़मीन पर गिरी। उसने कुल्हाड़ी को जो निकाला तो दफीना का छुपा हुआ और उस जगह को उसने खोदा तो मालूम हुआ कि एक बड़ा ख़जाना दफन है। उसने उसी वक़्त तो उसको पोशीदा कर दिया, फिर थोड़ा थोड़ा लाता रहा और सामान सफ़र तैयार करने लगा और सारे दफीना को निकाल कर बड़े क्रोफर से आज़म वतन हुआ। अपने रहने के लिए एक आलीशान मकान बनवाया और अपने बीवी बच्चों से आराम के साथ ज़िंदगी बसर करने लगा। एक रोज़ लकड़हारी ने अपनी खामन से सारी सरगश्त बयान की। जब उसने नज़र तारीख़ और वक़्त बतलाया तो वही तारीख़ और वही वक़्त था जब लकड़हारे को दफीना मिला था। लकड़हारा भी सच्चे दिल से ईमान ले आया। एक दिन वज़ीर आज़म की बीवी बाला खाने पर खड़ी हुई हवा खोरी कर रही थी। उसको एक आलीशान मकान नज़र आया। उसने अपनी कनीज़ों से दरियाफ़्त किया कि ये मकान किसका है। कनीज़ों ने बताया कि उस लकड़हारे का है जिसकी बीवी यहाँ जारो कशी पर मुलाजिम थी। ये सुनकर वज़ीर की बेगम ने लकड़हारी को बुलवाया और मुफस्सिल हाल दरियाफ़्त किया। उसने तमाम हाल बयान किया, लेकिन वज़ीर की बीवी को यकीन न आया, बल्कि दिल में ख़याल आया कि इसके खामन ने रहज़नी की है, जिसकी बदौलत ये मालदार हुआ है। वज़ीर की बेगम का तो ये ख़याल फासिद दिल में लाना था कि उसी वक़्त वज़ीर आज़म पर मुसीबत आई कि वज़रा में एक वज़ीर उसका दुश्मन था। उसने मौका पाकर बादशाह से वज़ीर आज़म की चुगली की कि उसने गबन किया है।
حضور علی جناب اسے طلب فرمائیے۔ بادشاہ نے اسی وقت وزیر اعظم کو بلا کر حساب طلب کیا۔ وزیر صحیح حساب نہ دے سکا اور بادشاہ غضبناک ہو گیا۔ وزیر اعظم کا سارا مال و اسباب ضبط کر کے اس کو اور اس کی بیوی کو نکال دیا۔ وہ دونوں بھوکے پیاسے چلے جا رہے تھے۔ خربوزے کا کھیت نظر آیا۔ وزیر اعظم نے اپنی بیگم سے 2 درہم لے کر جو اتفاق سے اس کے پاس رہ گئے تھے اس کا خربوزہ خرید کر رومال میں باندھ لیا کہ کسی جگہ اطمینان سے بیٹھ کر کھائیں گے۔ اتفاق سے جس دن وزیر اعظم پر عتاب آیا تھا اسی دن شہزادہ بھی شکار کو گیا اور رات تک واپس نہ آیا۔ تو بادشاہ نے پریشان ہو کر اپنے وزیروں سے مشورہ کیا کہ ساری رات گزر گئی اور شہزادہ ابھی تک واپس نہیں آیا۔ اسی وزیر نے جس نے وزیر اعظم کی چغلی کھائی تھی بادشاہ سے عرض کیا کہ مجھے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وزیر اعظم نے باوجہ دشمنی موقع پا کر شہزادے کو قتل کر دیا ہے۔ یہ سن کر بادشاہ نے وزیر اعظم کی گرفتاری کا حکم دے دیا۔ سپاہی گئے اور وزیر اعظم اور ان کی بیوی کو پکڑ لائے۔ اس وقت تک وزیر اعظم نے اس خربوزہ کو نہ کھایا تھا بلکہ اسی طرح رومال میں بندھا ہوا تھا۔ اسی حالت میں گرفتار ہو گیا۔ بادشاہ نے دیکھا کہ رومال میں سے خون چھلک رہا ہے اور رومال کھول کر دکھلایا تو اس میں شہزادے کا سر نظر آیا۔ بادشاہ اپنے بیٹے کا سر دیکھ کر رونے لگا اور حکم دیا کہ رات بھر وزیر کو قید میں رکھو، صبح قتل کر دینا۔ وزیر اعظم اور اس کی بیوی جیل میں بھیج دیے گئے۔ وزیر اعظم نے اپنی بیوی سے دریافت کیا کہ یہ بات اب تک معلوم نہ ہو سکی کہ ہم پر یہ ناگہانی مصیبت کیسے آ گئی، کون سا گناہ ہم سے ایسا سرزد ہوا جس کی سزا بھگت رہے ہیں۔ اس پر وزیر کی بیگم نے لکڑہارے کا قصہ منوعن بیان کیا اور کہا کہ مجھے اس نظر کا اور حکم حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کا یقین نہ آیا۔ وزیر اعظم نے اپنی بیوی سے کہا اس سے بڑھ کر اور کیا خطا ہوگی، تو نے امام جعفر صادق علیہ السلام کے حکم کو جھٹلایا۔ توبہ کر، امام کا فرمانا درست ہے۔ الغرض دونوں رات بھر گریہ ازاری کے ساتھ اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہے۔ صدقے دل سے اس نیاز کی بھی نیت کی۔ خداوند عالم نے ان کی توبہ قبول فرما لی اور الصبح شہزادے نے شکار سے واپس آ کر بادشاہ کی قدم بوسی حاصل کی۔ بادشاہ نے شہزادے سے دریافت کیا کہ اے نور چشم، تم اتنے عرصے تک کہاں رہے؟ عرض کیا حضور، شکار نہ ملنے کی وجہ سے میں نے باغ میں قیام کیا تھا۔ بادشاہ نے شہزادے کو محل میں جانے کا حکم دیا اور وزیر اعظم اور اس کی بیوی کو طلب کیا اور رومال اور سر کو بھی طلب کیا جس میں بجائے خربوزہ کے سر نظر آیا تھا۔ اس رومال کو خود کھولا اور دیکھا کہ خربوزہ ہے۔ بادشاہ سخت متعجب ہوا اور وزیر اعظم سے دریافت کیا کہ کیا معاملہ ہے۔ وزیر اعظم نے جو واقعہ اپنی بیوی سے سنا تھا منوعن بیان کر دیا۔ بادشاہ نے یہ سن کر لکڑہارے اور لکڑہاری کو طلب کیا اور ان سے حالات دریافت کیے۔ انہوں نے تمام واقعہ بیان کر دیا جس کو سن کر بادشاہ بھی بسط کے دل ایمان لے آیا اور وزیر اعظم کو اپنے عہدے پر فائز کر دیا اور چغل خوروں کو سزا دے کر نکال دیا۔ خداوند عالم جس طرح وزیر اعظم اور لکڑہارے کے دن پھرے اسی طرح مومنین کے مقاصد اور تمام خواہشات پوری ہو جائیں۔ آمین ثم آمین۔ ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔